कमेंट्स में जाके या सवाल हो कि जब ये वाकया हुआ तो हजरत अली की मौजूदगी में ये वाकया कैसे हो गया, और अगर अमीर अल मोमिनीन ये सब कुछ देख रहे थे तो जनाब सैयदा पे ये तशद्दुद और जनाब सैयदा पे ये जुल्म कैसे हो गया। ये कैसे हो सकता है कि जनाब अमीर अल मोमिनीन के होते हुए ये मसाइब, ये मजालिम जनाब सैयदा पे ढाए जाए, और फिर वो अली जिसने खैबर खंदक में अपनी तलवार के मारिकतुल अरा निशानियां तारीख के चेहरे पे छोड़ी थी, उनके यहां इतनी खामोशी क्यों हुई। अब इन तमाम सवालों के जवाबात में सबसे पहले मैं ये बात कोड करना चाहूंगा कि आपने कभी भी इमाम को अपने अंदाज से नहीं देखना कि जो हम सोच रहे हैं इमाम वैसा क्यों नहीं सोच रहा था। इमाम फिक्र इलाही का नुमाइंदा होता है। इमाम अल्लाह की जमीन पे खिलाफत का नुमाइंदा होने की वजह से वही किरदार अदा करता है जो अर्श पे परवरदिगार चाहता है। अमीर अल मोमिनीन की खामोशी के जो राज हैं, उन खामोशी के राजों में से पहली चीज ये है कि अगर उस वक्त अमीर अल मोमिनीन भी जवाबी हमला करते और जवाबी दफा करते, और जवाबी हमले के साथ एक जंग छिड़ती, और जनाब सैयदा का ये जो वाकया हो चुका था, इसके बाद जनाब सैयदा की शहादत होती, तो आज मौर्रख ये लिख देता कि खिलाफत के लिए अली और अली के मुखालिफिन के दरमियान एक ऐसी जंग हुई कि उसी जंग के दौरान जनाब सैयदा शहीद हो गई, या उसी जंग के दौरान जनाब मोहसन शहीद हो गए। तो आज तारीख दुश्मन के हाथ में भी होती है तो वो कभी भी अमीर अल मोमिनीन की खामोशी को ना लिखता। और आज मौर्रख को, आज तारीख पढ़ने वाले बच्चों को एक ही जैसे दो किरदार नजर आते कि अगर उधर से हमला हुआ था तो इधर से भी हमला हुआ था। अमीर अल मोमिनीन की मज़लूमियत को आज बयान न किया जाता, पहला फैक्टर। दूसरी बात ये कि जनाब अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जब बादल रसूल ये वादा हो चुका था कि अब अली की तलवार न्याम में रहेगी, और अमीर अल मोमिनीन जो क्योंकि मासूम जब भी करता है तो जिहाद करता है, बेशक, और जिहाद हमेशा दीन की तरवीज के लिए होता है। अगर आप कहेंगे कि ऐसा क्यों नहीं हुआ, तो फिर मेरा सवाल यह है कि जब मक्का में रिसालत माप को पत्थर मारे जा रहे थे तो खुदा ने उस वक्त में रसूल की मदद क्यों ना की। जब कांटे बिछाए जा रहे थे तो जिसको यासीन, मुसम्मल, तौहा, मुतस्सर कहता था, उसके पांव के जख्म अल्लाह ने कैसे बर्दाश्त किए। वो खुदा जो सब कुछ देख रहा था, वो किसी परिंदे के चूंच से एक पत्थर के साथ अगर अबरहा के हाथियों को मरवा सकता है तो वो मक्का के मुशरिकीन को मरवा सकता था। क्या बात है। अज़ाब इलाही आ सकता था, लेकिन अगर अज़ाब इलाही आ जाता और अज़ाब इलाही के साथ ही मुशरिक खत्म हो जाते तो तारीख क्या लिखती कि चंद लोग थे जिन्होंने रिसालत बाप की गुस्ताखी करना चाहिए और खुदा मैदान में आ गया और खुदा ने उनको मंतकी अंजाम तक पहुंचा दिया। तो आज उन मुशरिकीन का किरदार कहां जाता, आज उनके चेहरे कैसे पहचाने जाते। तो साहिबान अक्ल फहम, जैसे परवरदिगार अपने अंबिया पे होने वाले मुजालम पे सिर्फ और सिर्फ मजलूम और जालिम का फर्क वाज़े करने के लिए सबूत इख्तियार करता है, तो हुज्जत वक्त इरादा परवरदिगार के नुमाइंदा होने की हैसियत से खामोश रहती है। वही अमीर अल मोमिनीन जिन्होंने खैबर और खंदक में तलवार उठाई थी, वो अमीर अल मोमिनीन खामोश थे, और यही खामोशी थी कि जब अमीर अल मोमिनीन को गिरफ्तार करके दरबार की तरफ लेके आया जा रहा था तो रस्ते में एक यहूदी ने अमीर अल मोमिनीन को चलते हुए देखा, तो उसने कदमों पे सर रख के कहा कि मैं कलमा पढ़ना चाहता हूँ। रिसालत माप के दौर का ये यहूदी था। तो अमीर अल मोमिनीन ने कहा कि तूने दौरे रिसालत को देखा, तूने कलमा नहीं पढ़ा, तूने अब कलमा क्यों पढ़ना चाहा। तो उसने कहा कि मैंने आपको बदर, ओहद, खैबर और खंदक में आपकी जंगों के बारे में सुना है, और मैंने एक जंग में आपको लड़ते हुए भी देखा था जो खैबर के यहूदियों के साथ हुई थी। वहां हजारों मन बदरी दरवाजा मैंने आपकी उंगली से उड़ता हुआ देखा था।
اس وقت اٹھتا ہوا دروازہ اور آج گردن جھکا کے چلتا ہوا علی دیکھ کے مجھے پتا چلا ہے کہ تیرے پیچھے کوئی طاقت ہے جو تجھے چلا رہی ہے۔ کیا بات، کیا بات، بہت خوب قبلہ۔ لہذا صاحبان عقل و فہم، آج تاریخ کے طالب علم کو اس نتیجے پہ پہنچ جانا چاہیے کہ یہ جھگڑا تھا کس بات پہ، یہ عداوت تھی کس بات پہ، اس دشمنی کی وجہ کیا تھی، کیا چاہتے تھے؟ کیا وہ رسالت مآب کو رسول کی بیٹی نہیں مانتے تھے؟ تو ایسا تو نہیں تھا۔ آخر وجہ کیا تھی؟ تو جب ہم وجہ کی تلاش میں نکلتے ہیں تو وجہ یہ ہے کہ اصل دشمنی امیر المومنین سے تھی۔ امیر المومنین سے دشمنی کی وجہ کیا تھی کہ مکہ میں لا الہ الا اللہ تھا، پہنچانے والا محمد رسول اللہ تھا، اور لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کا مشترکہ دفاع کرنے والا علی ولی اللہ تھا۔ کیا بات۔ مکہ میں رسالت مآب بازار میں تبلیغ کے لیے گئے تو کافروں کے پتھر مارتے ہوئے بچوں کو زخمی کرنے والا علی، رسالت مآب کو قتل کرنے کا مکمل منصوبہ بن گیا لیکن بستر پہ سونے والا علی، بدر کے میدان میں معرکہ دکھانے والا علی، احد کے میدان میں اکیلا جنگ کی بازی پلٹ دینے والا علی، پھر وہی علی فتح مکہ میں آ کے کعبہ کو بتوں سے پاک کر دیتا ہے تو وہ ان کے خداؤں کو توڑنے والا علی، ہر جنگ میں کسی کا باپ علی نے مارا تھا، کسی کا بھائی علی نے مارا تھا، کسی کا بیٹا علی نے مارا تھا، کسی کا چچا علی نے مارا تھا، عرب کا کوئی گھر ایسا نہیں تھا جس کا کوئی مرد علی نے نہ مارا ہو، کافروں میں سے کوئی ایسا نہیں تھا جس کا کوئی نہ کوئی علی نے نہ مارا ہو۔ تو اب وہی کافر جب بعد میں مسلمان ہو گئے تو انہوں نے لا الہ تو پڑھ لیا لیکن دل سے علی کی دشمنی نہیں کی۔ دشمنان اہل بیت پر لعنت۔ وہ کینہ رکھنے والے لوگ تھے، وہ بغض رکھنے والے لوگ تھے، وہ دشمنی کو دلوں میں رکھتے تھے۔ ان کا کینہ اونٹ کی طرح مشہور تھا۔ اونٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا کینہ اتنا گہرا ہوتا ہے کہ اس کے سامنے اس کا مالک اگر اس کو وہ ظلم کرتا ہے تو یہ دشمنی دل میں رکھ لیتا ہے اور یہ صحرا میں جب اسے تنہا دیکھتا ہے تو اس پہ حملہ کر دیتا ہے۔ کینہ چھپی ہوئی دشمنی کو کہتے ہیں، جہاں دشمنی چھپا لی جائے۔ عربوں کا کینہ تو مشہور تھا، یہ دشمنی چھپا لیتے تھے اور موقع کی تلاش میں آ کے اس کا اظہار کرتے تھے۔ دور رسالت میں اظہار نہ ہو سکا، ادھر رسول نے آنکھیں بند کی اور دشمنی امڑ آئی، اور وہی دشمنی آنکھوں میں آئی اور ایسی آنکھوں میں آئی کہ جس امیر المومنین کو خیبر و خندق میں لڑتا ہوا دیکھا تھا، جان چکے تھے بہت اچھے طریقے سے کہ رسالت مآب حکمن کہہ گئے ہیں کہ اے علی میرے بعد تلوار نہیں اٹھائیے گا، اب آپ کا مظلومیت کا دور شروع ہو جائے گا۔ اب جانتے تھے کہ اب علی تلوار نہیں اٹھائے گا۔ امیر المومنین کی دشمنی نسلوں میں ایسی چلی۔ تو اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا کہ دشمنی امیر المومنین سے تھی، دروازہ سیدہ کا کیوں جلایا؟ اصل میں باب سیدہ ہی پناہ گاہ امیر المومنین تھی۔ دروازہ سیدہ سے لینے امیر المومنین کو آئے تھے، لیکن جو محافظہ ولایت امیر المومنین تھی اس دور کی، اس کا نام سیدہ تھا۔ جو ناشرہ ولایت امیر المومنین تھی، جو مبلغہ ولایت امیر المومنین تھی، لوگ سمجھتے تھے رسول کے جانے کے بعد اب علی کی ولایت کو خاموش کروا دیا جائے گا، اکیلا علی اپنی ولایت کہاں منوائے گا، لیکن مبلغہ ولایت امیر المومنین جناب سیدہ تھی، جنہوں نے ہر دروازے پہ جا کے ولایت امیر المومنین کی پرچار کی۔ جناب سیدہ کی شہادت دراصل تحفظ ولایت علی کی خاطر ہوتی۔ اب آخری سوال یہاں پہ یہ اٹھتا ہے، جناب محسن کی شہادت کیسے ہو گئی؟ جناب محسن کو شہید کرنے میں کیا راز تھا؟ کیونکہ جناب معصومہ سیدہ مستور تھی، اور مستور کا قتل کئی رنگوں کے ساتھ چھپایا جا سکتا تھا۔ جناب سیدہ کی شہادت کو مختلف عنوان دیے جا سکتے تھے۔
امیر المومنین کو شہید ابھی ہونا نہیں تھا، ابھی امیر المومنین کا انتظار منبر خلافت کر رہا تھا، ابھی امیر المومنین نے ایک دور دیکھنا تھا، پھر امیر المومنین نے اس دور کو خاموشی سے گزار کے اپنی حکیمانہ حکمت کے ساتھ اور اپنے تدبر کے ساتھ اس دور سے گزرتے ہوئے منبر رسول تک پہنچنا تھا۔ یہ کبھی لمبا عرصہ باقی تھا، لہذا امیر المومنین شہید نہیں ہو سکتے تھے۔ اور جو دشمنان علی تھے ان کے سر پہ ایک معصوم کا قتل بھی آنا تھا، کیونکہ معصوم کا قاتل کبھی بھی کسی بھی طریقے سے کسی بھی پناہ کے ساتھ معافی کا طلبگار نہیں ہو سکتا۔ جو کام مدت کی رسالت و امامت سے ممکن نہیں تھا اسے جناب محسن کی شہادت نے مکمل کر دیا، کیونکہ دور بہت خطرناک ہے، بہت سی باتیں ایسی ہیں جو ابھی عیاں ہونا باقی ہے۔ اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ شہنشاہ عالمین کا ظہور ہو تاکہ اس گھر کے راز کھلے سکے، ان رازوں سے پردہ اٹھ سکے۔ جناب محسن کی مظلومانہ شہادت، دردناک شہادت، اور جناب محسن کے بارے میں کچھ ابہامات پائے جاتے ہیں، اور کہ شکم سیدہ میں تھے، جبکہ جناب محسن کی شہادت اتنی پوشیدہ رکھی گئی ہے، اس کے اسرار ہیں، اس کے راز ہیں، کیونکہ یہ ایک بہت راز والی شہادت ہے، لیکن لکھا گیا ہے کہ جناب محسن سیدہ کے ہاتھوں پہ تھے، اس وجہ سے کہ نام محسن ہے، نام ہمیشہ اسی کا ہوتا ہے جو دنیا میں آ جائے۔ اگر دنیا میں تشریف نہ لائے ہوتے تو محسن کہہ کے نہ پکارا جاتا، ہاتھوں میں تھے جناب سیدہ کے محسن۔ جب دروازہ سیدہ پہ ایک ہجوم آیا، ایک مشتعل ہجوم نے دروازہ سیدہ پہ شور شروع کیا، یہ وہی دروازہ تھا جہاں رسول اجازت مانگتے تھے، یہ وہی دروازہ تھا جہاں جبریل امین رک جاتے تھے۔ سیدزادے نے بڑی محبت کے ساتھ آج کی اس نشست کا اس لیے اہتمام کیا ہے کہ یہ شب بھی بغیر گریے کے نہ گزر سکے، اس شب میں بھی آنسوؤں کا نذرانہ اس چھپی ہوئی شہادت کو پیش کیا جائے، اس مظلوم شہید کو پیش کیا جائے جس کی شہادت نہ پڑھی جا سکتی ہے، نہ جس کے قاتل کا نام برسریام لیا جا سکتا ہے۔ مظلوم حسین بھی ہیں، لیکن حسین سے بڑھ کے کہیں مظلوم محسن ہے۔ مولا حسین آج تو آپ کے حرم میں آنے والوں کی تعداد کروڑوں میں پہنچ گئی، آپ کا ذکر کرنے والوں کی تعداد کروڑوں میں پہنچ گئی، لیکن تاریخ اسلام کا مظلوم ترین شہزادہ ہے محسن، جس کا تذکرہ بھی نہ باقی رہا۔ ہجوم دروازے پہ آ چکا تھا، شور مچ چکا تھا، شہزادی سیدہ نے جناب فضہ سے کہا دروازے پہ جاؤ، جناب فضہ نے دروازے پہ آ کے کہا شور آہستہ کرو، یہ وہ دروازہ ہے جہاں پہ رسول رکتے تھے، کہا جاتا ہے علی کو باہر بھیجیے۔ جناب فضہ کہتی ہیں کہ علی مصروف ہے، کہا جاتا ہے علی کو باہر بھیجیے ورنہ ہم دروازے کو آگ لگائیں گے۔ آگ لگنے کا نام آنا تھا، جناب سیدہ اپنے مقام سے اٹھی اور دروازے کے پیچھے آگے کھڑی ہوئی اور کہنے لگی پہلے میری کنیز تم سے مخاطب تھی، انا فاطمہ بنت محمد، اب میں فاطمہ محمد کی بیٹی بول رہی ہوں، اگر کوئی جانتا ہے تو جان لے، نہیں جانتا تو پھر جانے، میں سیدہ رسول کی بیٹی بول رہی ہوں۔ کس نے کہا ہے میرے دروازے کو آگ لگانے کا؟ کیا تم نے اس دروازے کی تعظیم کو نہیں دیکھا؟ کیا تم نے اس دروازے پہ اترتی ہوئی آیات کو نہیں دیکھا؟ کیا تم اس دروازے کے تقدس کو بھول گئے؟ کیا تم اس دروازے کے احترام کو بھول گئے؟ سیدہ ابھی اس دروازے کی فضیلت پڑھ رہی تھی یا باہر سے کسی کی آواز آئی سیدہ دروازہ کھول ورنہ ہم دروازے کو دھکا دیں گے، اور کسی بدبخت نے زور سے ٹانگ ماری اور جلتی ہوئی دروازہ اور جلتا ہوئی آگ والا دروازہ سیدہ کے پہلو پہ آیا۔ جناب سیدہ کے پہلو پہ دروازے کا آنا تھا،
दरवाजे और दीवार के दरमियान थी नबी की बेटी। बाखुदा ये दर्द नहीं पढ़े जा सकते, बाखुदा ये शहादत नहीं पढ़ी जा सकती। मेरी जुबान कांप रही है कि मैं कैसे पढ़ूं और कैसे आप अल्फाज सुने। किस तरीके से जनाब सैयदा दरवाजे और दीवार के दरमियान थी और एक हजूम अंदर चला गया। हजूम का अंदर जाना था, या अमीर अल मोमिनीन के गले में रस्सी। हम तो आप लोगों के खौफ की वजह से कह देते हैं कि दरवाजा जलाया गया था। कुतुब कहती है कि जनाब सैयदा की छत को गिरा दिया गया था, जनाब सैयदा के घर को मुनहदम कर दिया गया था। जब जनाब सैयदा के घर को मुनहदम किया जा रहा था तो रसूल की बेटी अपने पहलू का जख्म भूल गई और अपनी चादर में कभी अपनी जैनब को छुपा रही थी, कभी कलसूम को छुपा रही थी, और छोटी सी जैनब को रो के कह रही थी, जैनब जैसे जिंदगी में मैंने तुम्हें बचाया है, शाम गरीबा जब खयाम को आग लगे, ऐसे ही आले मोहम्मद के यतीम तू भी इकट्ठे करना। अभी औलाद को इकट्ठा कर रही थी मेरी शहजादी। यह किताबें कहती है कि बीबी ने सेहन के अंदर से एक शोर सुना। अली की औलाद माँ के साथ लिपट गई और रो के कहती है, अम्मा वो बाबा को लेके जा रहे हैं, अम्मा वो बाबा को लेके जा रहे हैं। ये आवाज, अब क्या करे मेरी शहजादी, हाय गुरबत सैयदा। उधर बच्चों की चीखें, उधर जलता हुआ दरवाजा, उधर जख्मी पहलू, उधर मोहसन की शहादत और अमीर अल मोमिनीन के गले में रस्सी। शहजादी जाती है और अमीर अल मोमिनीन की अबा पे हाथ डालती है और अबा पे हाथ डाल के कहती है, खबरदार अली के गले से रस्सी निकालो, या एक तलवार की म्यान सैयदा की उंगलियों पे आती है, मेरी शहजादी की उंगलियां शहीद हो जाती, शहजादी की उंगलियों का शहीद होना है। अमीर अल मोमिनीन का झुका हुआ सर है। हैदर दरबार से की तरफ जाते हुए अली को सैयदा देखती है तो जनाब सैयदा अपने सर के बालों को परेशान कर लेती है और परेशान करके कहती है, मेरे अल्लाह में बद्दुआ करने लगी। बद्दुआ का नाम आना था। जनाब सैयदा ने भी सर के बालों को परेशान किया था। किताबें कहती हैं कि मस्जिद नबी की दीवारें बुलंद होनी शुरू हुई। सलमान मोहम्मदी कहते हैं, मैंने इतनी बुलंद होती हुई दीवारें देखी थी कि तेज रफ्तार घोड़ा भी नीचे से गुजर सकता था। जो ही लोगों ने यह असरार देखे, फौरन अली के गले से रस्सी निकाल दी। जब अमीर अल मोमिनीन वापस घर आए तो सैयदा की हालत क्या थी? मोहसिन शहीद हो चुके थे, पहलू जख्मी हो चुका था, हाथ की उंगलियां शहीद हो चुकी थी। बीबी रो के कहती, अली मुझे एक बार बाबा की कब्र पे ले जाइए, मुझे एक बार मुझे बाबा से मिलना है। जख्मी सैयदा रसूल की कब्र पे आती है और कब्र रसूल पे अपना सर रख के कहती है, या रसूल अल्लाह, अब मैं मरना चाहती हूँ, इससे ज्यादा मुजालम मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरा मोहसिन शहीद हो गया, मेरा पहलू जख्मी हो गया, मेरी उंगलियां शहीद हो गई। मैंने जिंदगी में पहली बार अली को मजलूमियत की हालत में देख लिया, अब मैं इससे ज्यादा मजलूमियत नहीं देख सकती। बस वही जख्म थे, वही दुख थे, वही तकलीफें थी। या रसूल की बेटी चंद दिनों के बाद उन्हीं जख्मों की ताब न लाती हुई मदीना मोहम्मद में शहीद हो गई। एक जख्मी जनाजा आधी रात को घर से उठाया गया। जनाजे पे आने वाले लोग नहीं थे, सिर्फ अली थे या अली के बेटे थे। अली की बेटियां घर में रो रही थी। खामोश एक जनाजा सिसकियों के साथ जन्नतुल बकी में दफना दिया गया। अली ने आंसुओं के साथ कब्र पे पानी बहाया और कब्र के निशान को मिटा के कहा, दबाएगा मेरा आखिरी बेटा, फिर मोहसन की शहादत का बदला लेगा। जैसे खून हुसैन बारहवें के जिम्मे है, ऐसे ही खून मोहसन भी 12वें के जिम्मे है। अल्लाह हमारा और आपका शुमार अज़ादारान इमाम मजलूम में करे। अल्लाह मेरा और आपका शुमार नासरीन इमाम में करे। मौला हमें अपने वक्त के इमाम की मोहब्बत और मारिफत अता फरमाए, हमारी गलतियों से दरगुजर फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ फरमाए, हमें अपने आका और मौला की मोहब्बत अता फरमाए। अल्लाह सैयद इंतसार शाह के रिस्क, इज्जत, माल और वक्त में इजाफा फरमाए, इनकी जुमला परेशानियों को दूर फरमाए। मेरा मालिक इन्हें दुनिया में किसी का मोहताज ना करे, शरीरों के शर से, हासदीन के हसद से महफूज फरमाए, औलाद की खुशियां देखना नसीब फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल आमीन। या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।